अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो आज 27 शब है। यकीनन सब इबादत में मशगूल होंगे, नमाज़ें पढ़ रहे होंगे और मैंने भी इबादत की है, नमाज और नफल पढ़ के अभी फ़ारिग हुई हूँ। अभी ख़त्म कुरान है, कुछ न्याज है, तो ये न्याज लेकर आए हैं, तो अभी मैं इस पर फ़ातिहा देती हूँ। तो न्याज पर अभी फ़ातिहा देती हूँ, फिर इसके बाद आज हम दुआ में जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। यहाँ पर हमारे करीबी जो है एक एहतशाम की एहतशामुल हक़ की नुदियानवी की दुआ है, तो उसमें शिरकत हम करेंगे इंशाअल्लाह। पहले मैं फ़ातिहा दे दूँ, तो फिर इंशाअल्लाह इसके बाद मैं कंटिन्यू कर। फ़ातिहा पढ़ लिया, अल्लाह ताला कबूल और मक़बूल फरमाए। तो कुरान पाक ख़त्म हुआ है, आस पास की मस्जिदों से भी अज़ान आ रही है। तो अब मैं जो ये न्याज है ये बिल्डिंग में तकसीम करने जा रही हूँ। तो सबसे पहले जो है बिल्डिंग को दिखलाती हूँ, फिर इसके बाद जो है फिर इसके बाद जो है रिश्तेदारों का हिस्सा निकालूंगी। पहले बिल्डिंग वालों को जो है तकसीम करके आती हूँ मैं, क्योंकि पड़ोसियों का पहला हक़ है। पड़ोसी जो है वो पहले शरीक गम दुख सुख के पहले साथी हैं। मेरा मानना है कि पड़ोसियों का ज़्यादा हक़ होता है, पहले इनका हक़ है। पड़ोसियों को देकर आती हूँ, फिर मैं इससे आपसे पहले देकर आती हूँ, फिर बाद में आपसे बात। बिल्डिंग में तो मैं बांट कर आ गई हूँ और मैंने फ़ातिहा भी पढ़ लिया। अब थोड़ा सा ये है कुरान पाक जो है, कुरान पाक जो है कुछ क्योंकि रशीद के लिए दुआ के लिए हम जाएंगे 2 बजे, और 2 बजे तक मैं क्या करूँ। तो क्योंकि मैंने नमाज़ भी पढ़ ली, सलात व तस्बीह भी पढ़ ली, तरावी भी पढ़ ली। अब जो है थोड़ा सा कुरान पाक जो बकाया है तो अब वो पढ़ लेती हूँ। ये दुआ के लिए तो हम जो जाएंगे वो जाएंगे 2 बजे, क्योंकि हदीस पाक के दुआ के लिए इसलिए जाने का कह रही हूँ। हदीस पाक के जहाँ अल्लाह के 40 मोमिन बंदे होते हैं, तो वहाँ किसी एक की आमीन में बरकत होती है और दुआएं कबूल हो जाती हैं। तो इसी वजह से, इसी नीयत से इज्तिमाई दुआ में शिरकत की ख्वाहिश है कि चले इज्तिमाई दुआ में हम शिरकत करें, अल्लाह ताला उसे कबूल फरमाए। तो पहले तो भी मैं कुरान पाक पढ़ती हूँ ये तो फिर इसके बाद जो है मैं आपको मज़ीद कंटिन्यू करूँगी। तो गैस कुरान पाक पढ़ चुकी और ये जो है 1 बज रहा है और रशीद के कपड़े भी रेडी है। बस अब ये नहाएंगे और ये कुछ देर में हम जो है दुआ के लिए निकलेंगे। तो इस दौरान मैंने कुरान पाक भी पढ़ लिया, थोड़ी सी भूख लग रही थी, खाना भी मैंने खा लिया, क्योंकि अफ्तारी में जो खाया था उसके बाद मैंने नहीं खाया था, फिर थोड़ा सा भी खाना खा लिया। और अभी ये थोड़ा पान खा रही हूँ, और जब तक रशीद तैयार होते हैं उनका गर्म पानी रखा, फिर इसके बाद जो है मैं दुआ में जाऊंगी और इंशाअल्लाह वहाँ की भी वीडियो बनाऊंगी, दुआ की वीडियो बनाऊंगी, और आप मेरे साथ रहिएगा और दुआ में ज़रूर शरीक है आपको होना है। वैसे तो मैंने घर में अपने तौर पर दुआ कर ली, लेकिन मैंने वही बताया कि जब 40 मोमिन बंदे इकट्ठे होते तो कोई अल्लाह का एक वली उसमें ज़रूर होता है। तो देखते हैं किसकी दुआ से आज की ताक़त है हमारी भी कबूलियत हो, यही मेरी दुआ है। और आपके लिए भी मैं दुआ करूँगी जो मेरे सब्सक्राइबर है, और आपको भी मुझे दुआ में याद रखना है। तो अभी वेट, जब मैं निकलूँगी वहाँ पहुँचूँगी तो इंशाअल्लाह ताला आपको कंटिन्यू करूँगी। तो गाइस 1:45 बज चुके हैं और हम अब मस्जिद दुआ के लिए जा रहे हैं। तो मैं इंशाअल्लाह कोशिश करूँगी कि मैं कंटिन्यू रखूँ और आपको दुआ में शामिल करने की कोशिश करूँगी कि ज़्यादा दुआ की वीडियो बनाएं जिसमें आपकी भी शिरकत हो सके। और बेटियां कि इसके पीछे इतनी बड़ी कुर्बानी है और इतनी मेहनत है कि ये सब मैंने ये मेहनत की है।
میرے خیال میں میری آواز آپ کو آئے گی نہیں، پھر بھی میں ویڈیو بنانے کی کوشش کرتی ہوں اور کوشش کرتی ہوں کہ دعا میں ریکارڈ کر کے آپ کو دکھا دوں. وہ اس لیے لگایا ہے کہ اگر تم میں سے کوئی ہے جو بیماری کے لیے صحت مند ہے تو میں اسے صحت دوں، اگر پیسہ دولت مند تو میں اسے دے دوں. اللہ تعالیٰ یہ مغرب کے وقت سے اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو پکارے سارے خدا بخشتے میرے، سارے خدا بخشتے میرے، رحمت و رحمت تعظم میں آخر ورد سفار میرے الہ لا الہ الا اللہ، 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 لا الہ. ہم ان کو بھر دے اے اللہ، ہم بڑے پریشان ہیں اے اللہ، ہماری بچیاں بہنیں سب گھروں کو چھوڑ کے آئی ہے، آج وہ تیرے دربار میں ہے اے اللہ. ہم تو پھر بھی چلیے ہم بڑے سخت دل کے ہیں، لیکن ہماری خواتین بڑے نرم مزاج کی ہے اے اللہ. ان کے آنے کی لاج رکھ لے اور سب کے گناہوں کو بخش دے اور اے اللہ سب کا دامن بھر دے، سب کی پریشانیاں دور فرما دے اے اللہ. پاکستان کی حفاظت فرما، پاکستان کو بقائے دوام عطا فرما اے اللہ. ہماری تمام عبادتوں کو قبول فرما دے اے اللہ، ہماری مشکلات کو آسان فرما دے اے اللہ. اے اللہ سارے تجربے ایک سال میں ہو گئے، سب نے کر کے دیکھ لیے، لیکن آج ہمیں وہ دربار ملا ہے. انشاءاللہ صبح ہونے سے پہلے پاکستان کے سارے مسئلے حل ہو جائیں گے اے اللہ. اس ملک کی لاج رکھے، یہ بزرگوں نے بنایا تھا اے اللہ. قائد اعظم بھی تھے، لیاقت علی بھی تھے، لیکن اے اللہ اس میں مولانا اشرف علی تھانوی بھی تھے، مولانا شبیر احمد عثمانی بھی تھے، اس میں میرے والد مولانا احتشام الگ بھی تھے، اور مفتی شفیع صاحب سمیت سارے علماء، حضرت مولانا محمد احمد تھانوی صاحب بھی تھے. اے اللہ ان بزرگوں کی لاج رکھ لے، پاکستان کو اس بحران سے نکال دے اللہ تعالیٰ، اس بحران کا خاتمہ فرما دے، پاکستان کو اے اللہ ترقی یافتہ ملک بنا دے، اس کی معیشت بہتر ہو جائے، اس کی زراعت اچھی ہو جائے. دعا ہے اے اللہ ہمارے حال پر رحم فرما اے اللہ، ہمارے سب کے مسائل حل فرما دے اے اللہ. ہم میں جو مقروض ہیں انہیں قرضوں سے نجات دے دے اے اللہ. ہماری محنت کو قبول فرما اے میرے اللہ. یہ ہم بچے اور ہم بھی جا رہے ہیں، بہت زیادہ رش ہے، راستہ بہت اللہ تعالیٰ سب کی مغفرت فرما. ابھی ٹائم ہوا ہے 3:45 اور ابھی ہم دعا سے آئے ہیں اور میں نے دعا ریکارڈ کی ہے. انشاءاللہ میں جلدی ڈالوں گی. اور ابھی میں فٹافٹ سحری کی تیاری کر رہی ہوں کیونکہ آج کل سحری جلدی ختم ہو جاتی ہے، تو یہاں میں اسٹاپ کرتی ہوں، فٹافٹ سحری کی تیاری کرتی ہوں، اس کے بعد میں بات کروں گی. تو گائس یہ تھا 27 شب لیلۃ القدر کی رات کے عبادات کا شیڈول. ٹائم کی کمی کی وجہ سے سحری کی ویڈیو نہیں بنا سکی کیونکہ ٹائم بہت کم تھا. تو ابھی جو ٹائم ہو رہا ہے 4:40 ہو رہا ہے، تو ابھی کچھ وقت باقی ہے اذان میں، تو انشاءاللہ یہ جلدی ویڈیو اپلوڈ کروں گی. تو اذان ہونے میں ابھی میرے خیال میں جو ہے قریب 10 منٹ باقی ہے، اور میں نے تو پانی وغیرہ بھی پی لیا. اب قرآن پاک پڑھتی ہوں، پھر اس کے بعد جو ہے نماز پڑھ کر سو جاؤں گی. تو یہ تھا 27 شب کی عبادت. تو میں یہ بہت جلدی ویڈیو اپلوڈ کروں گی. ابھی نماز پڑھوں گی، نماز کے بعد
نیند آ رہی ہے پھر سو جاؤں گی. تو وہی ریکویسٹ کروں گی کہ میری ویڈیو کو دیکھے، شیئر کرے، لائک کرے اور کمنٹس کرے. تو اسی ریکویسٹ کے ساتھ 27ویں شب کی دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ.